अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। मेरे नाज़रीन और मेरे दोस्तों, आपने वीडियो देखी होगी और इस वीडियो के अंदर छोटे छोटे नन्हे नन्हे मुन्ने मुन्ने बच्चे हैं और मदनी मुन्ने हैं जो अपने कपड़े पर प्लेट घिस घिस कर उसको सरका सरका कर प्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, आयरन इस्त्री करने की कोशिश कर रहे हैं। आज अगर मुआशरे को देखा जाए तो चाहे वो कौन से भी मजहब वाला हो और कौन सा भी सियासत का नुमाइंदा हो, हर एक का टारगेट मुसलमान और मुसलमानों के बच्चे और मुसलमानों के मदारिस और मसाजिद में पढ़ने वाले वो छोटे छोटे बच्चे टारगेट हैं। वजह क्या है कि कोई मजहब वाला अपने बच्चों को अपना दीन अपना मजहब नहीं सिखा रहा है, खाली हुड़दंगी सिखा रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों की मस्जिद, मुसलमानों के मदरसे में और मुसलमानों के बच्चे, मुसलमानों की बच्चियां, हम सबसे पहले इस बात पर फोकस करते हैं कि हमारे बच्चे दीन का इल्म पहले हासिल करें और दुनिया की पढ़ाई, दुनिया की डिग्रियां, दुनिया की कामयाबियां बाद में हासिल करें, क्योंकि हमारा ईमान है अल्हम्दुलिल्लाह वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा। हमारा ईमान है कि जमीन पर रेंगने वाला कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो अल्लाह तबारक व तआला उसके नसीब का, उसका रिज्क ना अता करता हो। हमारा इस आयत मुबारका पर ईमान है। अब मैं यहाँ पर आपको जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं वो ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि देखिए, ये छोटे छोटे बच्चे, इन्हें एक नाम दिया जाता है और वो नाम है इंटरनेशनल लेवल पर टेररिस्ट और आतंकवादी। अब आप यहां पर गौर करिए, एक मदरसा जहां पर बच्चों को सोने के आदाब सिखाए जाते हो, बच्चों को खाने के आदाब सिखाए जाते हो, बच्चों को माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करने के आदाब सिखाए जाते हो, बच्चों को पड़ोसियों से कैसा बर्ताव करना है ये सिखाया जाता हो, बच्चों को नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ाई जाती हो, बच्चों को प्यारे सहाबा की जिंदगी पढ़ाई जाती हो, बच्चों को बताया जाता हो कि बड़ों का अदब कैसा करना है, बच्चों को बताया जाता हो कि छोटों पर शफकतें कैसे करनी है। आप इन छोटे छोटे बच्चों के चेहरे को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बच्चे हकीकत में कौन हैं। अगर मैं यहां पर ये कहूं तो बेजाना होगा कि ये जो बच्चे हैं ना, ये इंसानियत का पेकर हैं। ये जो बच्चे हैं ये इंसानियत का नमूना हैं। ये जो बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि तालिबे इल्म दीन हासिल करने वाला, दीन को सीखने वाला, दीन को पढ़ने वाला, दीन को समझने वाला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नजदीक वो मेहमान रसूल है। और मेहमान रसूल की फजीलत मेरे आका ने खुद इरशाद फरमाई है कि मेहमान रसूल की फजीलत ये है कि जब मेहमान रसूल रास्ते से चलता है तो अल्लाह के नूरानी फरिश्ते उसके कदमों के नीचे पर बिछा देते हैं। ये फजीलत है मेहमान रसूल की। आगे मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि ये मेहमान रसूल, ये मुस्कुराता हुआ चेहरा, ये खिलती हुई कलिया के जैसी तबस्सुम, मेरे आका इनके ताल्लुक से इरशाद फरमाते हैं कि नौनिहाल बच्चे, ये छोटे छोटे नन्हे नन्हे मदनी मुन्ने और मदनी मुन्नियां जो इल्म दीन हासिल कर रहे हैं, मदरसों में कुरान की तालीम सीख रहे हैं, फराइजुल उलूम को हासिल कर रहे हैं, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं जिस बस्ती के कब्रिस्तान से गुजर जाएं, जिस बस्ती के कब्रिस्तान से गुजर जाएं, अल्लाह के नबी ने प्रूफ दे दिया, मेरे आका ने सर्टिफिकेट दे दिया, जिस बस्ती के कब्रिस्तान से गुजर जाएं, कुछ कहा ना हो, कुछ पढ़ा ना हो, कुरान की तिलावत भी ना की हो, जिस कब्रिस्तान से गुजर जाएं, अल्लाह तबारक व तआला उस कब्रिस्तान से 40 दिन का अजाब उठा लेता है। अब आप गौर करिए, ये छोटे छोटे मदनी मुन्ने, इनका चेहरा देखिए और इनके काम देखिए, इनके अंदाज देखिए।
آپ کو شاید 1% بھی اگر اپنے دل سے اپنے سینے سے بغض اور حسد نکال کر مسلمانوں کی طرف سے آپ اگر ایک بار ان کو نظر بھر کے دیکھ لیں گے تو آپ کے دل سے اندر سے آواز آئے گی کہ یہ وہ مخلوق ہے، یہ وہ جماعت ہے جو وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یہ وہ جماعت ہے جنہیں اللہ نے حکم دیا ہے اپنی عبادت کرنے کا، یہ وہ جماعت ہے جو اللہ کی عبادت کرتی ہے، یہ وہ جماعت ہے جو نمازوں کو صحیح انداز میں پڑھتی ہے، یہ وہ جماعت ہے جو العلماء ورثۃ الانبیاء کی فہرست میں آگے چل کر نظر آتی ہے، یہ وہ جماعت ہے جو اپنی ماں کے قدموں کے نیچے جنت کو تصور کرتی ہے، یہ وہ جماعت ہے اپنے استاد کو اپنے والدین سے بڑا مرتبہ دیتی ہے، یہ وہ جماعت ہے جس کے تعلق سے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کا بچہ علم دین حاصل کر رہا ہو، جس کا بچہ دین متین سیکھنے میں لگا ہوا ہو، جس کا بچہ پیارے آقا کی سنتوں پر عمل کر رہا ہو، جس کا بچہ حافظ قرآن بن گیا ہو، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں وہ کل بروز محشر مرنے کے بعد اپنے ماں باپ کے سر پر اس کی وجہ سے تاج رکھا جائے گا، اور یہ بچہ حافظ قرآن ہونے کے بعد میں اپنے والدین کے سر پر سونے کا تاج رکھ پائے گا۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج عجیب طرح کی غلط فہمیاں لوگوں کے دل میں ڈالنے کی لوگ کوشش کر رہے ہیں، اور اس میں ایک بڑا ہاتھ ہے نیوز چینل والوں کا، کیونکہ جب تک وہ نہیں لکھیں گے کہ مدرسے میں ٹیررسٹ پکڑے گئے، جب تک وہ نہیں لکھیں گے کہ مساجدوں کے اندر آتنکوادی نماز پڑھتے ہوئے پکڑے گئے، جب تک انہیں مزہ نہیں آتا، ان کی ٹی آر پی نہیں بڑھتی ہے، ان کے چینلوں سے آمدنی نہیں ہوتی ہے، ان کے چینلوں پر انکم نہیں ہوتی ہے، اور آج کا جو معاشرہ بن چکا ہے ہر انسان کا وہ یہی بن چکا ہے کہ اپنے چینل کی ٹی آر پی بڑھائی جائے، اپنی انکم کے سورس پیدا کیے جائیں، اور لوگوں کو اگرچہ بدنام کرنا پڑے تو کرو، لیکن میرے آقا نے اخلاق کا جامہ ایسا امت محمدیہ کو پہنا دیا، اپنی امت کو پہنا دیا کہ جس کے آگے ساری کامیابیاں ہیچ نظر آتی ہیں، اور اگر کامیاب کوئی نظر آتا ہے تو آمینہ کے لال کے غلام نظر آتے ہیں، آمینہ کے لال کے امتی نظر آتے ہیں، اور العلماء ورثۃ الانبیاء جو بن رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں، اپنی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، اور ان کا ایک ہی مقصد ہے اس جسم کے اندر جان رہے نہ رہے، قوت رہے نہ رہے، خون رہے نہ رہے، ہم پرچم اسلام کو کبھی جھکنے نہ دیں گے، ہم پرچم اسلام کو ہمیشہ بلند کریں گے، ہم پرچم اسلام کو اس بلندیوں تک لے جانے کی کوشش کریں گے جہاں سے انسانیت ختم ہو جاتی ہے۔ اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے یہ پیارے امتی ہیں اور یہ پیارے مہمان رسول ہیں جو اس انداز میں آپ کے سامنے میں نے تمہیں یہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ دیکھو، ان کے چہروں کو دیکھو، ان کے کام کو دیکھو، ان کی مشغولیت کو دیکھو، شاید آپ اگر دل کی آنکھوں سے دیکھو گے تو ان کے اندر آپ کو پیار نظر آئے گا، ایک وہ بچہ نظر آئے گا جو ہر عیب سے پاک ہے، ہر گناہ سے پاک ہے، اور جس نے اپنی زندگی کو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دین پر صرف کرنے کی ٹھان رکھی ہے اور پرچم اسلام کو بلند کرنے کی ٹھان رکھی ہے۔ تو شاید اگر میری بات آپ کی سمجھ میں آئی ہو تو ضرور ویڈیو کو لائک کریے، شیئر کر دیجئے۔ اللہ حافظ۔